सारी जिंदगी जनाब चंद से नाल गुजार दी, बाकी जड़ी रही है जी हमारे मौसन और हमारे रफ़ीक, हमारे भाई मोहतरम अल्लामा पीर एजाज कादरी साहब, जो कि सुल्तानी आरिफीन सुल्तानी बाहू रहमतुल्लाह अलैह के दरबार के उनके शहज़ादे अलहाज शहज़ादा चंद सुल्तान अमीर अफजल और उनके जिगर गोशा अलहाज पीर कमर सुल्तान अमीर अफजल, उनके हमरा पूरे पाकिस्तान में महफ़िल मिलाद, जश्न बाहू, जश्न मौला अली, सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा का ज़िक्र मुबारक, इस हवाले से सारी ज़िंदगी उनकी पहचान रही कि वो सुल्तानी हैं, कादरी सरवरी हैं। और आज उनके मुर्शद के शहज़ादे, उनके मुर्शद अलहाज पीर कमर सुल्तान अमीर अफजल उनके घर लाहौर जनरल हस्पताल में तशरीफ़ लाए और इस मौके पर उनके साहबजादे हाफ़िज़ रऊफ़ साहब कादरी सुल्तानी, मोहतरम फ़ारूक साहब कादरी सुल्तानी, मोहतरम बेटे महीन सुल्तान कादरी और उनके दामाद और उनके भाई फैसलाबाद से यहाँ तशरीफ़ लाए और दीगर शख्सियात यहाँ मौजूद हैं। तो मैं चाहूँगा कि मेरे मुर्शद, मेरे मौसन, मेरे मुरब्बी आज पीर कमर सुल्तान अमीर अफजल कुछ कलमात उनके लिए ज़रूर कहें, ताकि हम पूरी दुनिया में उनका मिशन और उनकी मोहब्बतों के और उनकी खुशबू के जो फूल हैं हम उन्हें तकसीम कर सकें। आज यहाँ उनकी रिहाइशगाह जनरल हस्पताल पे अलहाज पीर कमर सुल्तान अमीर अफजल जानशीन हज़रत सखी सुल्तान बाहू हक बाहू सक बाहू वो तशरीफ़ लाए हैं। तो मैं चाहूँगा कि कुछ कलमात हम उनसे सुनना चाहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। हमारे मौलाना एजाज साहब सरवरी कादरी, जिन्होंने पूरी ज़िंदगी मेरे वालिद मोहतरम साहबजादा चंद सुल्तान अमीर अफजल साहब के साथ गुजारी, उनके साथ उम्रा भी किया और उनसे इतना प्यार करते थे, कोई भी बात होनी थोड़ी सी भी तो भाग के हज़रत साहब के पास पहुंच जाना, और हज़रत साहब बड़ी शफ़क़त फरमाते थे। आप जब दुनिया से तशरीफ़ ले गए अपने मालिक हकीकी के पास, तो उसके बाद मौलाना एजाज कादरी साहब आप मेरे पास आते, फिर वही वक्त मेरे साथ गुजारते, यानी अल्लाह तबारक व तआला उन पे करोड़ों हार रहमतें अता फरमाई। उन्होंने पूरी ज़िंदगी हमारे साथ गुजारी और मैंने आज तक कोई ऐसा बंदा नहीं देखा कि मौलवी भी हो, एक वो आशिक़ रसूल थे। और सबसे बड़ी बात ये थी जी कि फ़कीर आदमी थे, उनको अगर ज़मीन पे बिठा दिया है तो ज़मीन पे बैठ गए हैं, अगर कुर्सी दे दी है तो कुर्सी पे बैठ गए हैं।
اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ان پہ اتنا بڑا کرم تھا. بہت بڑا جنازہ حضور. اور پھر میں تو انگلینڈ میں تھا، میں نے وہاں سے فون کر کے افسوس کیا، اور ماشاءاللہ ہمارے خلفاء کہتے ہیں کہ اتنا بڑا جنازہ تھا، اتنا بڑا جنازہ تھا، اور ماشاءاللہ آپ کے چہرے پہ اتنی رونق تھی کہ جیسے کسی کا دیدار کر کے ابھی سوئے ہوں. تو میرا ایمان ہے کہ وہ سلطان العارفین سلطان باہو فرماتے ہیں نا کہ عاشق نماز پریم دی پڑھ دے جے وچ حرف نہ کوئی ہو. تو وہ یہ پریم کی نماز پڑھتے تھے، اور ہر اللہ کے ولی کی اولاد کے ساتھ ان کی محبت تھی، وہ پیار کرتے تھے. اللہ پاک ان کی اولاد کو سلامت رکھے. یہ بچے بھی بہت پیار کرتے ہیں حضور سلطان صاحب کی اولاد سے، اور اللہ پاک ہمارے اعجاز قادری صاحب رحمت اللہ علیہ، آپ پہ اللہ کی کروڑ ہار رحمتیں ہوں، اور اللہ پاک ان کو کروڑ کروڑ جنت الفردوس عطا فرمائے. وہ ایک ایسی شخصیت تھے کہ ان کو بھولا نہیں جا سکتا. لیکن کل نفس ذائقۃ الموت، مرنا تو سب نے ہے، ذائقہ تو چکھنا ہے. اللہ اپنے حبیب کا صدقہ ہم سب پہ اپنا کرم فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کی اولاد پہ اپنا کرم و فضل فرمائے، ان کے بھائی پہ، ان کے داماد پہ، اللہ تعالیٰ ان سب پہ اپنی کرم نوازی کرے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد. یا الہی اپنے فضل سے، اپنے کرم سے، اپنی شایان شان اللہ تبارک و تعالیٰ مولانا اعجاز صاحب آپ کو اللہ پاک جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اللہ پاک ان کو حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت عطا فرمائے. اللہ پاک ان کے بچوں پہ اپنی رحمتیں عطا فرمائے. اللہ پاک ان کے گھر پہ اپنا کرم فرمائے، ان کی بچیوں پہ، ان کی اہلیہ پہ اللہ پاک اپنی رحمت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا کرم فرمائے. جیسے وہ عاشق رسول تھے، اللہ پاک ہم سب کو عاشق رسول بنائے. اور جتنی محبت اور جتنی خوبصورتی ان کے اندر تھی، اللہ پاک ان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ اللہ تعالیٰ ان کی کروڑوں ہار رحمتیں عطا فرمائے. کچھ دن پہلے فوت ہونے سے